बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। स्मार्ट सिलेबस, स्मार्ट करिकुलम के साथ आपके सामने हाजिर हैं। मेरा तो दिल है कि सारी किताब पढ़ाऊं। इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर वाले बच्चों के लिए जो सिलेबस रह गया है वो इंशाल्लाह उनको नेक्स्ट ईयर पूरा मिलेगा। लेकिन इस साल चूँकि हालात ऐसे हैं कि हम स्मार्ट सिलेबस की तरफ जा रहे हैं। फेडरल बोर्ड के बच्चे सुन लें कि अगर उनके सिलेबस का मुझे इल्म नहीं है, अगर वो भी मुझे सुन रहे हैं और यकीनन सुन रहे होते हैं, तो वो अपने चैप्टर्स मुझे सेंड करें, सिलेबस सेंड करें मुझे। उनके चैप्टर्स अगर इससे मुख्तलिफ हुए तो वो चैप्टर्स ज़रूर पढ़ाए जाएंगे। आज के लेक्चर की तरफ आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये लेक्चर जो है, प्लीज़ इधर मुतवज्जे हों, ये लेक्चर जो है वो मैं अकेले नहीं तैयार कर रहा होता। इसके लिए लुगत का इस्तेमाल किया जाता है। लुगत के साथ साथ मेरे पास एक बहुत ही पुरानी इंसाइक्लोपीडिया पड़ी हुई है। इस इंसाइक्लोपीडिया के ज़रिए जितनी भी मालूमात आपके किताब में मौजूद हों, उसमें से अहम अहम चीज़ें मैं नोट करके आपको बताता जाता हूँ। इंसान को ख़ुद कुछ भी नहीं आ रहा होता, वो जो भी मालूमात बताता है, जो भी बातें बताता है, ये वही बातें होती हैं जो उसने किताबों से सीखी होती हैं। नहीं आ रही होती तो किताब से सीख लेते हैं। अभी हम फर्स्ट ईयर के लेक्चर की तरफ बढ़ रहे हैं। ये हमारी फर्स्ट ईयर का लेक्चर है और सबसे पहले आज हमने जहाँ से छोड़ा था वहीं से सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। ये हमारे पास है रतन नाथ सरशार का जो है तारुफ है। और रतन नाथ सरशार की एक जो बात आपको मैंने बता दी वो हिंदू अदीब हैं। MCQs के लिए पूछा जा सकता है। नाम से भी साबित हो रहा है, लेकिन बहुत सारे बच्चे हैं वो नाम से पहचान नहीं सकते हैं कि ये उर्दू के हिंदू अदीब हैं, मज़हब इनका हिंदू था। और ये एक नावल निगार हैं। ये MCQ के लिए बहुत ज़रूरी है, स्टूडेंट्स को, असातिज़ा को बताना चाहिए। ये उनका फर्जी फ़ोटो है। पैदाइश उनकी हुई है 1846 में, 1846। और यकीनन हमारे पास जितने भी इस नसर में अदीब शायर मौजूद हैं, मेरे ख्याल से, मेरे अंदाजे से सबसे बड़े और सबसे उम्र रसीदा यही हैं। वफ़ात 1895 में हुई है। ये हमारे पास अब यहाँ पर हैं पंडित रतन नाथ सरशार का शुमार उर्दू अदब के मुमताज़ अदीबों में होता है, मुनफरिद अदीब हैं। वो लखनऊ में पैदा हुए। हिंदुस्तान का एक शहर है लखनऊ और रियासत अवध का दारुल खिलाफा भी रह चुका है। और इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद दरसो तदरीस, स्कूल कॉलेज की तालीम जो इब्तिदाई हासिल की, तो इन्होंने फिर दरसो तदरीस कहते हैं, जैसे ये मेरा पेशा है पढ़ाने को दरसो तदरीस कहते हैं। स्कूल में पढ़ाना, कॉलेज में पढ़ाना, इस पेशे को दरसो तदरीस कहा जाता है। तख्लीक निगारी कहते हैं अदब लिखने का शौक उन्हें इखबारात और रसाइल की तरफ खींच लाया। तब डियर स्टूडेंट्स, अब तो इखबार में अदब शाया नहीं होता, लेकिन उस ज़माने में इखबार और रसाइल में अफसाने, सफ़रनामे, नावल, मज़ामीन वग़ैरह अदीब शाया किया करते थे। तो वो इस वजह से आगे वो मुख्तलिफ रसाइल और इखबारात के मुदीर रहे। इंचार्ज को कहते हैं, इखबारात के इंचार्ज को इदारत करना इसको कहते हैं। ये इखबार में ख़बरों को तरतीब देना, इमला को, कवायद को, अल्फाज को, रोज़मर्रा और मुहावरे को चेक करना और ख़बरों की सेहत को चेक करना, ये मुदीर का काम होता है। महाराजा कृष्ण प्रसाद हैं, ये हैदराबाद के वज़ीर आज़म थे और ये 2 दफ़ा हैदराबाद रियासत, हिंदुस्तान वाली जो हैदराबाद है उस रियासत के वज़ीर आज़म रह चुके। उनकी दावत पर हैदराबाद चले गए। लखनऊ में पैदा हुए थे और वहाँ से हैदराबाद चले गए। और दबदबा आसफ़ी एक इखबार का नाम है, हैदराबाद में था, उसके एडिटर बन गए। और उसी तरह एडिटर, मुदीर, इदारत करने वाला, उनका इंतकाल, यानी रतन नाथ सरशार का इंतकाल 1895 में हैदराबाद, हिंदुस्तान की एक रियासत है, वहाँ हुआ। उर्दू नावल, इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा कि नावल क्या होता है। जब हम नेक्स्ट लेक्चर इंशाल्लाह कल अपलोड करेंगे तो उसमें सबसे पहले नावल की तारीफ आपके सामने पेश की जाएगी। उर्दू नावल के इर्तिका, नावल को आगे बढ़ाना और फिरोग तरक्की देना। नावल एक जगह तक पहुंच चुका था, उसको मजीद आगे जब बढ़ाया तो इसको इर्तिका का लफ्ज़ कहा गया। और फिरोग देना, उसको तरक्की देने में सरशार का किरदार नाकाबिले फरामोश है। सरशार, रतन नाथ सरशार ने जो अपना हिस्सा डाला है, किरदार अदा किया है, नाकाबिले फरामोश है, भुलाया नहीं जा सकता, याद रखने के काबिल है। उनकी तख्लीकात, उनकी किताबें, उनके नावल
ایک فسانہ آزاد، یہی ہم پڑھیں گے۔ ناول کا نام ہے جام سرشار، ناول کا نام ہے ڈیئر اسٹوڈینٹس MCQ کے لیے یاد رکھیے گا، سیر کوثار کس کا ناول ہے؟ رتن ناتھ سرشار کا ناول ہے۔ سیر کوثار ایک ڈیش ہے، میں نے اوپر لکھ دیا ناول ہے۔ میں اپنی طرف سے معلومات پوری دے رہا ہوں، آپ کو چاہیے کہ ساری معلومات نوٹ کر لیں۔ اب یہ نصاب کا حصہ ہے سیر کوثار، ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے نہیں پڑھا ہوا۔ سیر کوثار کیا ہے؟ ناول ہے۔ سیر کوثار کس کا ناول ہے؟ رتن ناتھ سرشار کا۔ یہ معلومات آپ کے MCQs کے لیے کافی ہیں۔ نے ایسی شہرت پائی کہ بہت سے نامی گرامی شہرت رکھنے والے مصنفین، ادیب اور مصلحین قوم کی اصلاح کرنے والے، یہاں پر اشارہ خاص طور پر ڈپٹی نذیر احمد کی طرف ہے۔ یہ بڑے نامی گرامی مصنف تھے اور قوم کی اصلاح کرنے والے تھے، لیکن رتن ناتھ سرشار کی بدولت، ان کی وجہ سے، ان کے ناولوں کی شہرت کی وجہ سے یہ ناول نگاری کی طرف متوجہ ہوئے۔ ان کا ابتدائی ناول فسانہ آزاد ہے، MCQ ہے۔ اخبار اودھ میں، اودھ ریاست کا نام ہے، اس ریاست کے نام پر ایک اخبار چھپتا تھا، جیسے پاکستان ملک کا نام بھی ہے اور ایک اخبار کا نام بھی ہے، میں قسطوں کی صورت میں یہ ناول شائع ہوتا رہا تھا۔ ان کے ناولوں میں کیا باتیں پائی جاتی ہیں؟ سیر سپاٹا، تفریح کی باتیں، ہنسی مذاق، مزاحیہ باتیں اور عجیب و غریب کمالات موجود ہیں، انہونی باتیں جن کو ذہن نہیں مانتا۔ ان کا قلم رواں دواں تھا، زیادہ تحریر کرتے تھے، بہت زیادہ لکھ سکتے تھے، اور انداز یعنی ان کا اسلوب، سٹائل، رائٹنگ سٹائل اتنا پختہ تھا، پکا تھا کہ محیر العقول واقعات، حیرت میں مبتلا کر دینے والے واقعات، اکثر قصوں میں، ناولوں میں، ڈراموں میں اور فلموں میں بھی ایسے واقعات ہوتے ہیں جو حیرت میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ ایک فلم ہم نے دیکھی، سلطان راہی پنجاب کے کسی گاؤں سے گنا توڑتا ہے، وہ اچھال کر پھینکتا ہے اور کراچی میں اس کا جو دشمن ہوٹل میں چائے پی رہا ہوتا ہے اس کے سر پر جا کر وہ لگ جاتا ہے۔ انسانی ذہن اس واقعے کو نہیں مانتا۔ محیر العقول واقعات یہی ہوتے ہیں، عقل کو حیرت میں ڈالنے والے واقعات پر بھی حقیقت کا گمان ہوتا ہے، لیکن واقعہ ایسے بیان کیا جائے، اسلوب ایسا ہو کہ وہ سچا لگے۔ دراصل ان کا نظریہ تھا، اصول تھا کہ ناول محض صرف حظ اٹھانے، لطف اندوز ہونے کے لیے ہے۔ ان کا ناول لکھنے کا مقصد یہ ہے، حظ اٹھانا، لوگ پڑھ کر لطف اندوز ہوں، وقت گزاری، ان کا ناول پڑھ کر وقت اچھا گزر جائے کا وسیلہ ہے، ذریعہ ہے۔ ان کے ناولوں میں بالواسطہ، براہ راست آپ کو مقصدیت اور اصلاح نظر نہیں آئے گی، کوئی مقصدیت اور کوئی اصلاح نظر نہیں آئے گی، مقصد کی بات براہ راست خود ہو جائے تو ہو جائے۔ جیسے سر سید احمد خان کرتے تھے نا، وہ مقصدیت اور اصلاح بالواسطہ کرتے تھے، لیکن ان کے ہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ انہوں نے اپنی نثر کو آرائش سے محفوظ رکھا ہے، زیادہ خوبصورت الفاظ استعمال نہیں کیے، بڑے مشکل الفاظ استعمال نہیں کیے، سجا کر نہیں پیش کیا، قافیہ ردیف مکفہ نثر ان کے ہاں نہیں ہے۔ تاہم محاورات کا استعمال کرتے ہیں، کرنا چاہیے، روزمرہ ان کا درست ہے۔ تمثیل، بات کو ڈرامائی انداز میں پیش کرنا تمثیل کہلاتا ہے۔ تشبیہ، کسی ایک چیز کو کسی دوسری چیز کی طرح قرار دینا، اس کی معاونت سے ان چاروں چیزوں کے ساتھ ان کا رشتہ، ان کا تعلق جو ہے قدیم طرز تحریر، پرانے ادیبوں جیسا ہو جاتا ہے، جڑتا نظر آتا ہے، ان جیسا ہو جاتا ہے۔ تصانیف ایک دفعہ سارے ریڈ کر لیں خود بھی۔ شمس الضحیٰ، آپ کو یاد کرنے کا میں ایک طریقہ بتاؤں، آپ کیسے یاد کریں، آپ جوڑے بنا لیں۔ شمس الضحیٰ رتن ناتھ سرشار، اعمال نامہ رتن ناتھ سرشار، اعمال نامہ روس رتن ناتھ سرشار، کامنی رتن ناتھ سرشار، الف لیلہ رتن ناتھ سرشار، خدائی فوجدار رتن ناتھ سرشار۔ یہ جوڑا جب آپ بنا لیں گے تو جب آپ سے پوچھا جائے گا کہ خدائی فوجدار کس کی کتاب ہے، تو آپ خدائی فوجدار کے ساتھ آپ نے کیا یاد کیا تھا؟ رتن ناتھ سرشار، تو آپ کو فوراً یاد ہو جائے گا۔ ایسے نہیں یاد ہوتے ہیں کہ آپ پانچوں کو ترتیب سے یاد کریں، آپ ہر کتاب کے ہر مضمون کے جتنے بھی آپ کے پاس ہیں، جیسے ہم اب مزید آگے بالفظ ایک اور ادیب کو دیکھتے ہیں، یہ ہے ہمارے پاس حدیجہ مستور، تو ہم اتنی کتابیں ان کی کیسے یاد کریں گے؟ کیسے؟ آنگن حدیجہ مستور، زمین حدیجہ مستور، بوچھاڑ حدیجہ مستور، چند روز اور حدیجہ مستور، تھکے ہارے حدیجہ مستور، ٹھنڈا میٹھا پانی حدیجہ مستور۔ تو ٹھنڈا میٹھا پانی اور حدیجہ مستور کو اکٹھا یاد کر لیا
تو اس طرح یہ معلوم ہو گیا کہ ان کی کتاب ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، ہمارا آج کا لیکچر یہاں پر وائنڈ اپ ہوا. انشاءاللہ کل ہم رتن ناتھ سرشار کے ناول کے ساتھ مزید لیکچر کو آگے بڑھائیں گے. شکریہ، والسلام، خدا حافظ.